Dear students of class 10th, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक अहम मौजू, वो है कसीदा गोई या कसीदा निगारी। सबसे पहले अगर हम लफ्ज़ कसीदा का तज्ज़िया करना चाहेंगे तो लफ्ज़ कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और ये कसीदा लफ्ज़ कसद से मश्तक है या निकला है। कसद का मतलब है नेत बांधना या इरादा करना। अब सवाल ये पैदा होता है, शायर किस चीज़ की नेत बांधता है, किस चीज़ का इरादा करता है? तो बात बिल्कुल वाज़ेह है कि वो इरादा करता है, क्योंकि कसीदा में ये बात मेन पॉइंट है कि या तो किसी इंसान, किसी कौम, किसी पार्टी या किसी निज़ाम की मजम्मत करेगा, क्रिटिसाइज करेगा, तनकीद करेगा, या इसका अपोजिट बिल्कुल कि किसी की सताइश, किसी की तारीफ, किसी की तौसीफ, औसाफ किसी इंसान के बयान किया जाएगा। अब इन दोनों के पीछे भी जो पहलू छुपे हैं, या अगर किसी का क्रिटिसाइज किया जाएगा तो इसके साथ जिद हो सकती है, ये भी एक रीज़न हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है क्रिटिसाइज करना ये जिद पर ही मबनी हो। ये किसी को बदलने के लिए या किसी को अपने औकात याद दिलाने के लिए, ताकि वो सही रास्ते पर आ जाए, तो इसलिए भी किया जाता है। या इसलिए भी किया जाता है कि किसी की तारीफ बयान की जाए, किसी के औसाफ बयान किए जाए, ताकि वहाँ से इनाम, ताकि वहाँ से रिवार्ड हासिल किया जाए। क्योंकि जो ये कसीदा गोई है ये उस ज़माने से वाबस्ता है जब हमारे यहाँ, हमारे मुल्क में दरबार सजते थे। वहाँ कसीदा गो जो है वो बाज़ाब्ता मुलाजिम इनको रखा जाता था, तो उनको तनख्वाह मिलती थी, वो एक कसीदा निगारी, कभी कभार बादशाहों की तारीफों के लिए। तो इसको इसलिए जो एक कसीदा है, इस सिनिफ का ये भी नाम है कि झूठी मदाही भी है। यानी झूठी मदाही इसलिए, मदा का मतलब है तारीफ, झूठी मदाही इसलिए कि खामखा किसी की तारीफ बयान करना, इसका कोई बड़ा मकसद नहीं है। सिर्फ शायर के पास ये मोटिव मकसद है कि मैं एक बादशाह, मैं एक ऑफिसर की तारीफ करूं, वहाँ से मुझे बस चंद रुपया मुझे मिल जाए, तो ये कारोबार समझा जाता था। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम बात करेंगे जो ये कसीदा और गोई है, इस के दो पार्ट्स हैं, यानी टाइप्स है इसके दो। एक है तमहीदिया, दूसरा है खिताबिया। लेकिन इन दोनों को समझने के लिए बिल्कुल ज़्यादा एफर्ट आपको लगाना नहीं पड़ेगा, बल्कि इतना पहले आपने समझना है कि कसीदा के जो अज्जाए तरकीबी है, इस कसीदा निगारी के जो कंपोनेंट्स है, दैट इज द 4। सो नंबर 1 इज, सबसे पहले, यानी डियर स्टूडेंट्स यूं समझना आप कि मैं मिसाल के तौर पर कह रहा हूं, अगर किसी नज़म के 50 अशआर है, जो इसके पहले 5 या 10 अशार होंगे उनको नाम दिया जाता है तमहीद या तशबीब, यानी शुरुआती हिस्सा। फिर 10 से 15 अशार, या ये 11 या 12 तक ही हो सकता है। दूसरे हिस्सा का नाम है गुरेज, दूसरे हिस्से का नाम है गुरेज। फिर तीसरा हिस्सा इसमें आ जाता है जिसका नाम है मदा या मजम्मत, जो मैं अभी बयान कर रहा था, मदा या मजम्मत तीसरे हिस्से का। ये सबसे चौड़ा, सबसे लंबा पार्ट इस नज़म में यही हुआ करता है। चौथा पार्ट वो है दुआ या खातिमा, कंक्लूडिंग पार्ट। ये क्या है, यानी जिस इंसान की तारीफ बयान की जा रही है, ये तो इसमें दुआ किया जाता है। यानी अगर 15 से लेकर अशार जो है 45 तक हिस्से, वो तो आएंगे मदा में या मजम्मत में।
لیکن پھر آخری 2-4 اشعار جو ہوں گے وہ چند اشعار جو ہے وہ دعا پر مبنی ہوں گے، یعنی اسی دعا کے ساتھ اس نظم کا خاتمہ کیا جاتا ہے۔ وہ جو اخیر والا حصہ ہے، اخیر والا پارٹ ہے، وہ کیا ہے؟ وہ ہے دعا، وہ ہے خاتمہ، وہ ہے کنکلوڈنگ پارٹ۔ تو کنکلوڈ یہاں سے ہی کیا جاتا ہے۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، یہ جو 4 حصے ہیں تھوڑا سا ان کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جو یہ پہلا حصہ ہے جس کا نام کیا میں نے بتایا؟ تمہیدیہ، یا جس کا نام کیا ہے میں نے بتایا؟ تمہیدیہ یا تشبیب۔ یہ نصیب سے بھی نکلا ہے جس کا مطلب ہے شباب۔ یعنی اس حصے میں شاعر کو جو اصل میں موضوع بیان کرنا ہوتا ہے وہ پہلے حصے میں شروع نہیں ہوتا ہے۔ پہلے حصے میں بحریہ کیفیت، شراب و کباب، رند مستی، کوئی بھی بات ہو سکتی ہے۔ لیکن پھر کیا ہوتا ہے؟ جو پہلا والا پارٹ ہے، پھر دوسرا حصہ گریز۔ گریز کا مطلب ہے کنارہ کشی اختیار کرنا یا بھاگنا۔ اب یوں سمجھیے آپ، شاعر نے پہلے کیا لکھا ہے؟ تشبیب یا تمہید۔ اب وہ اس سے بھاگے گا، اب وہ اس کو دور کرے گا، اب وہ آئے گا دوسرے پارٹ کی طرف، وہ ہے گریز، وہ ہے گریز۔ جو یہ گریز بیچ والا ہے، مان لیجیے میری 3 انگلیاں ہیں، جو بیچ والا حصہ یہ کیا ہے؟ گریز ہے۔ بیچ والا حصہ کیا ہے؟ گریز۔ تو اس کا مطلب ہے یہ مرجر ہے، یہ ملانے کا کام کرتا ہے۔ کس کے درمیان؟ پہلے والے حصے کو۔ پہلا والا حصہ کون ہے؟ تشبیب۔ تھرڈ والا حصہ کون ہے؟ تھرڈ والا حصہ کون ہے؟ مدح یا مذمت۔ یہ ان دونوں کو ملاتا ہے، یہ گریز۔ تو اصل میں موضوع کون سا بیان ہوتا ہے؟ لمبا چوڑا والا پارٹ، وہ ہوتا ہے یہی مدح، وہ ہوتا ہے مدح، یا کسی شاعر کسی انسان کی تعریف کرنا یا مذمت کرنا، یہ لمبا چوڑا۔ تو پھر اخیر کا پارٹ۔ اب ڈیئر اسٹوڈنٹس، 2 جو ٹائپس میں نے بتایا، تمہید یا خطابیہ، آسان ہے۔ اگر کوئی قصیدہ جو ہے، اگر وہ ان 4 پارٹس پر مبنی ہے، یعنی اس میں تشبیب میں بھی ملے گا، گریز بھی، مدح بھی، اس طرح خاتمہ بھی ملے گا، یعنی 4 پارٹ جس میں ہوں گے، تو اس کو کہیں گے ہم تمہیدیہ قصیدہ۔ کیا کہیں گے؟ تمہیدیہ قصیدہ۔ اب اگر کسی میں 4 پارٹ موجود نہ ہو، براہ راست تیسرے سے شروعات ہوئی ہے، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ می، اگر کوئی قصیدہ ایسا ہے جس میں ڈائریکٹلی تیسرے پارٹ سے شروعات ہو رہی ہے، تو دیٹ مینز وہ قصیدہ وہ خطابیہ کہلائے گا، وہ کہلائے گا خطابیہ۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کی اس ویڈیو لیکچر میں اتنا کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔